अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करेंगे वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा इजलास में शिरकत के लिए भारत के शहर गोवा पहुंच गए हैं। भारतीय वज़ारत ख़ारजा के आला हुक्काम ने वज़ीर ख़ारजा का इस्तकबाल किया। 12 साल के बाद किसी भी वज़ीर ख़ारजा का ये भारत का दौरा है और एक ऐसे माहौल में ये दौरा हो रहा है जहां हम देख रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ों पर, बहुत सारे अवामिल पर दोनों ममालिक के दरमियान तनाव का सा माहौल है। अब सवाल ये है कि ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है और इससे दोनों ममालिक के दरमियान क्या किसी ब्रेक थ्रू के इम्कानात हैं। वैसे तो बिलावल भुट्टो की जानिब से कहा गया है कि इस दौरे को सिर्फ शंघाई ताउन तंजीम के तनाजुर में देखा जाए। इस पर जरा आज तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, सियासी और कानूनी जो जंग है, जो लड़ाई है, वो भी अपने उरूज पर है। आज की डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात केस कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और साथ में गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो सुप्रीम कोर्ट में अपना मौक़िफ़ दे दिया था, जिसके मुताबिक उन्होंने कहा था कि मुज़ाकरात करने की हमने हर मुमकिन कोशिश की लेकिन इसमें कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ, इसका कोई हतमी नतीजा नहीं निकला। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपने 4 अप्रैल के फैसले पर अमल दरामद कराए। लेकिन इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी मौक़िफ़ दिया गया सुप्रीम कोर्ट में और नज़रसानी अपील भी दायर की गई, जिसके मुताबिक उन्होंने कहा कि 14 मई को तो इलेक्शन किसी सूरत मुमकिन नहीं है। साथ में उन्होंने कहा कि अदालत तो मजाज ही नहीं है तारीख देने की, इस गलती को दुरुस्त किया जाए। साथ ही अभी कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 27 अप्रैल का फैसला था उसका तहरीरी हुक्मनामा भी आज जारी हो गया है, जिसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि 14 मई के हुक्मनामे पर हम बरकरार हैं। बहरहाल देखना यह है, कल का दिन इस हवाले से बड़ा अहम है। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या फैसला देती है, तफसील से सारी सूरत हाल पर नाज़रीन बात करेंगे। और बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा अंदलीब अब्बास साहिबा हमारे साथ होंगी। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे। कायरा साहब अगर हमारे साथ मौजूद है, कायरा साहब आपसे ही सर आगाज कर लेते हैं। सर सबसे पहले तो ठीक है, कायरा साहब से राबिता करने की कोशिश कर रहे हैं। एहतशाम साहब आगाज आपसे करते हैं। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये दौरा और 12 साल बाद किसी भी वजीर खारजा का ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है? आपको लगता है सर बर्फ पिघले की वैसे तो कह दिया है बिलावल भुट्टो की जानिब से कि इस दौरे को सिर्फ शंघाई ताउन तंजीम के तनाजुर में ही देखा जाए? देखिए सोनिया, 12 साल के बाद किसी वज़ीर ख़ारजा का दौरा, ज़ाहिर है इसकी अहमियत कहीं ना कहीं है, उसका जिक्र हम बाद में करेंगे। पहले तो यह है कि कुछ अरसों में 2015 में ये हुआ था कि SCO की समिट, शंघाई ताउन काउंसिल की जो समिट हुई थी, उसमें मोदी और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी। उस वक्त थोड़ी बहुत मामलात बेहतरी की तरफ गए थे लेकिन अल्टीमेटली चीज़ें और ख़राब होती गई। देखिए सोनिया, इस वक्त जो माहौल है पाकिस्तान में भी, इलेक्शन ईयर है, यहाँ पे 2024 में इलेक्शन है हिंदुस्तान के ऊपर, हिंदुस्तान में, लिहाजा वो किसी सूरत में भी कोई ऐसी बात करना नहीं चाहते जिससे BJP पार्टी जो इंतहा पसंद हिंदुआता को लेके आगे गई हुई है, वो नहीं चाहेगी कि कोई लगे कि उनकी हुकूमत पाकिस्तान को कंसेशन दे रही है, बातचीत कर रही है। तो इस सारे मामले को हम जिस अंदाज से देख रहे थे, कुछ बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा था कि शायद साइड लाइन पे हमारी मुलाकात हो जाए, लेकिन आपने देखा उनके जो फॉरेन मिनिस्टर का बयान है बहुत ही तज़ीक वाला था, जयशंकर का। उन्होंने कहा एक तरफ अगर दहशत गर्दी होगी तो फिर दोस्ती नहीं हो सकती, मुलाकातें नहीं हो सकती। तो मेरा ख्याल है सोनिया, इस लिहाज से तो इसकी अहमियत है कि ये एक बड़ा फोरम है। अगर तो लोग इसको नेटो के बराबर ला रहे हैं, नेटो वाला तो नहीं, लेकिन इकोनॉमिक टर्म में इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि चाइना, रशिया, ताजिकिस्तान की आप देख लें 4 रियासतें हैं, फिर ईरान भी, फिर पाकिस्तान भी, अफ़गानिस्तान भी। उस लिहाज से इसकी अहमियत बड़ी ज़्यादा है। और कुछ इत्तलात ये आ रही हैं कि सोनिया एक क्वाइट खामोश डिप्लोमेसी के ज़रिए चाइना भी एक्सटेंड कर रहा है अपनी सपोर्ट के बैठ जाएँ। अगरचे हिंदुस्तान हमेशा ये कहता है कि हमें ये बायलैटरल मामला कश्मीर का किसी को थर्ड पार्टी इंटरवेंशन की इजाज़त नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कि चाइनीज़ हुकूमत कोशिश कर रही है कि ये मामलात इनके बेहतर हो जाएँ, क्योंकि उनको लगता है कि रीजनल सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है कि पीस अमन हो यहाँ पे, क्योंकि जो अहदाफ हैं चाइना के बहुत बड़े हैं, रशिया भी उसको सपोर्ट करता है, इनडायरेक्टली हिंदुस्तान भी कर रहा होता है। लेकिन आपने देखा कि हिंदुस्तान के साथ तो बाकायदा साल, 1.5 साल, 2 साल पहले झड़पें भी हुई थी, बड़ी खौफनाक, बड़ी मार लगाई थी चाइना ने, लेकिन उनके ट्रेड रिलेशन ख़राब नहीं होते। हमारा तो 5 अगस्त 2019 के बाद से ताल्लुकात ख़राब हैं, ट्रेड ख़राब है, ट्रेड हो नहीं रही है, हर चीज़ रुक के रह गई है। ऊपर से आप देख लें हर वक्त ख़तरा रहता है कि ये दोनों न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, ये कश्मीर का इशू, इस पर कुछ भी हो सकता है। तो अब सवाल इस वक्त यह है कि जिनके जाने से कोई फ़ायदा होगा,
बाज़ाहिर ये लगता है कि प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज जब होती हैं, जब आप मिलते हैं, थोड़ा बहुत तो कोई कहीं ना कहीं असर होता है, लेकिन बाज़ाहिर इससे हम कहें कि जो बड़ा ब्रेक थ्रू होने जा रहा है कुछ की तवक्को नहीं आप कह रहे। ठीक है, पीटीआई की सीनियर रहनुमा अंदलीब अब्बास साहिबा भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस अंदलीब अब्बास साहिबा। अब पीटीआई इस दौरे को लेकर काफी तकसीम का शिकार नजर आ रही है। दो सीनियर जो रहनुमा हैं फवाद चौधरी साहब, उनकी जानिब से तो कंडेम किया गया इस दौरे को भरपूर अल्फाज में, जबकि शाह महमूद कुरैशी जो कि ज़ाहिर है साबिक वज़ीर खारिजा भी रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि यह अहम फोरम है, पाकिस्तान को इस्तेमाल करना चाहिए। तो बेसिकली क्या स्टांस है इस दौरे पर पीटीआई का? जी शुक्रिया सोनिया और एहतशाम। देखिए स्टांस एक ही है। स्टांस हमारा ये है कि जी एससीओ पे तो कोई इसमें शक नहीं है कि बहुत ही एक अहम फोरम है, और हमारे लिए स्पेशली बिकॉज हमारे ताल्लुकात चीन के साथ हमेशा एक मिसाली ताल्लुकात होते हैं, और हमें ज़रूरत भी है इस फोरम की बहुत, और इस फोरम में शिरकत भी करनी होती है। लेकिन हैविंग सेड दैट, ये इंडिया में था, इंडिया में गोवा में था, हम कहते हैं कि जी आप इसमें वर्चुअली शरीक हो सकते थे, बिकॉज हमारा एक स्टैंड है। हमारा स्टैंड ये है कि जी इंडिया ने जो कश्मीर में किया है, जब तक कि वो उसकी रेवोकेशन नहीं करेंगे हम उनके साथ नॉर्मल ताल्लुकात नहीं कर सकते। हमने उनके साथ ट्रेड भी रिस्ट्रिक्ट की हुई है, हमने उनके साथ बायलैटरल ताल्लुकात भी किए हुए। और आप ये भी देखें, मैं दो चीज़ें मेंशन करूंगी, आई थिंक एहतशाम ने भी मेंशन किया। उन्होंने कहा कि जी जयशंकर साहब जो उनके हैं फॉरेन मिनिस्टर, और उनकी फॉरेन ऑफिस ने ये बड़ी ओपनली बात डिक्लेयर की कि जी साइडलाइंस पे ये हमसे मिलना चाहते थे, हम नहीं मिलना चाहते इनसे, नंबर वन। नंबर टू, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इंडिया ने कहा है कि जी पाकिस्तान में जो एशियन क्रिकेट कप होना है वो उसमें नहीं शिरकत करेंगे। उन्होंने रिफ्यूज कर दिया, बल्कि वो एक बहुत बड़ी साजिश कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर चाहते हैं कि इंडिया आए तो आप ये कप पाकिस्तान से बाहर करें। अभी के पाकिस्तान में ऑफर की कि इंडिया अपने मैचेस दुबई में कर ले, बाकी मैचेस पाकिस्तान में हो, लेकिन वो पूरा सैबोटाज कर रहे हैं, और इन रिटर्न अपना क्या कह रहे हैं कि नहीं जी पाकिस्तान वर्ल्ड कप के लिए इंडिया आ जाए, हम उनको चेन्नई में बस मैच करा देंगे। तो ये जो है अनइक्वल स्टांस, और जिस तरह से ये मौकरी होती है, जिस तरह से ये बेइज्जती करते हैं, और जिस तरह से अपने आप को क्लाउड जमा के ऊपर साबित करने की कोशिश करते हैं, इन हालात के अंदर पर्सनली जाना और फिर वफद लेके जाना और फिर कहना कि जी कोई फर्क नहीं पड़ता अगर कुछ लोग नहीं मिलेंगे, आई थिंक कश्मीरियों के साथ एक बहुत बड़ा इस वक्त हाथ हुआ है, नंबर वन। नंबर टू, मैं आपको बताऊं जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि इस वक्त फॉरेन ऑफिस का क्या हाल है, हमारी डिस्कॉर्ड लीक्स हो गई हैं। लेकिन इसमें एक चीज क्या हुआ है कि वैसे ऑडियो, ठीक है अंदलीब साहब, एक चीज़ बताइएगा कि जब आमतौर पे कहा जाता है कि जब अंदरूनी इख्तलाफात हों तो जब वननेस नहीं जाता, अभी देख लें इंडिया में जो शाम को प्रोग्राम होंगे वो इसी बात पे होंगे कि जी शाह महमूद कुरैशी क्या कहते हैं, उलमा कौंसिल पाकिस्तान की क्या कहती है, फवाद चौधरी क्या कहते हैं। आप नहीं समझती कि हमारा स्टैंड बड़ा डाइल्यूट हो जाता है, वीक हो जाता है, जब एक हम उनको मैसेज दिया जाए कि हुकूमत और अपोजिशन एक पेज में नहीं है, आधार एक पेज पे नहीं है? जी मेरा ख्याल है जहां तक शाह महमूद कुरैशी और इनका ताल्लुक है, फवाद चौधरी, उन्होंने एक ही बात कही। उन्होंने कहा है कि फोरम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन पर्सनली जाने की बजाय वर्चुअली जाना जो होता वो एक हमारा शिरकत भी हो जाती और हमारा अपर हैंड भी रह जाता, ये उन्होंने कहा है। दूसरी बात, मैं आपके जो असल हमारी जगहसाई हुई है वो ये है कि वॉशिंगटन पोस्ट में आ गया कि हमारे फॉरेन ऑफिस की सारी चीजें लीक हो गई हैं। आपने देखा होगा, और स्पेशली क्या लीक हुआ है, हमारे ताल्लुकात चीन से, हमारे ताल्लुकात अमेरिका से, और उसमें बड़ा क्लियरली फॉरेन मिनिस्टर जो MOS हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो हैं, वो प्राइम मिनिस्टर को कह रही है कि खुदा के लिए अमेरिका के आगे इतना ना झुको, अगर हमने अमेरिका के साथ ये टिल्ट करती रही तो हमारी ये जो शंघाई कोऑपरेशन और ये बाकी चीजें ये इफेक्ट होगी, और ये सारी दुनिया में नशर हो गया है। तो ऑडियो वीडियो वीक्स में लगे होते हैं,
ٹھیک ہے، لیکن اسپیسیفکلی ادلیب عباس صاحبہ اس دورے کو لے کر بات کریں تو ظاہر ہے جیسے احتشام صاحب نے بھی بات کی کہ ایک میسج جانا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف اپنی طور پر ڈیوائیڈ نظر آ رہی ہے. آپ نے کہا ایک ہی بات کی لیکن سخت مذمت کی. انہوں نے کہا کہ مودی کو خوش کرنے کے لیے حکمران تو ہر حد پار کر رہے ہیں لیکن اس کو بہتر قرار دیے شاہ محمود قریشی صاحب نے. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا جب وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے تو باہر بلاول بھٹو سے کسی نے سوال کیا تھا تو انہوں نے بھرپور انداز میں دفاع کیا تھا اس وقت عمران خان صاحب کا. انہوں نے کہا تھا کہ باہر کسی ملک میں اپنے وزیر اعظم کے خلاف بات نہیں کر سکتا، وہ میرے وزیر اعظم ہے، اور بڑا سراہا گیا تھا بلاول بھٹو کی اس بات کو. بہرحال ذرا آپ آگے بڑھتے ہیں اور احتشام صاحب اب سیاسی تلخیاں بھی اپنے عروج پر ہیں. آج کی اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ کل سماعت کے لیے کیس مقرر ہو گیا ہے. انتخابات ایک ساتھ کرانے کے حوالے سے پی ٹی آئی بھی چلی گئی، عدالت اپنا موقف دے آئی کہ جو مذاکرات تھے وہ کامیاب نہیں ہوئے اور 4 اپریل کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرائے. دوسری طرف الیکشن کمیشن بھی کہہ چکا ہے، وہ تو اختیارات کو ہی چیلنج کر رہے ہیں عدالت کو، وہ کہہ رہے ہیں ممکن نہیں ہے. حکومت کا رد عمل دیکھ لیں، وزیر دفاع کہہ رہے ہیں اگر جنگ ہونی ہے تو جنگ کے لیے تیار ہیں. کل جو وزیر داخلہ ہیں ان کے بیانات دیکھ لیں، کیا ماحول دیکھ رہے ہیں آپ؟ سنیے، پہلی تو بات ہے کہ یہ جو 3 مذاکرات ہوئے ہیں اس میں تو اب ظاہر ہے نتیجہ نہیں نکلا، اس کو ناکام کہیں یا انکنکلوسیو کہیں، جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن اس میں ایک چیز طے کرنے کی پی ڈی ایم کوشش کر رہی تھی کہ یہ جو انہوں نے کہا تھا پی ٹی آئی کو لوگوں نے کہ ہم جو مذاکرات کے حوالے سے ہم اپنے نقطہ نظر جو ہے نا وہ سپریم کورٹ میں جمع کرائیں گے، تو پی ڈی ایم نے کہا تھا یہ آپ نہ کریں. تو انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے دیکھا ایک رپورٹ جمع کروا دی لے کے. لیکن سونیا ریڈ لائن تو کراس ہو چکی ہے، ہر طرف سے ہو چکی ہے. اب جو پارلیمنٹ کی سیدھی لڑائی جس طریقے سے انہوں نے کہا ہے نا کہ جی بلاؤ، شاید خاقان عباسی صاحب کو کہا جا رہا تھا تھوڑا نرم رویہ رکھ، لیکن کل انہوں نے سخت باتیں کی. انہوں نے کہا جی بلائیں، یہاں ان کے خلاف مقدمے اور یہ اور وہ، ادھر سے پی اے سی کمیٹی میں بھی بلانے کی بات ہو رہی ہے. رجسٹرار سپریم کورٹ جس نے کہا تھا کہ جی بتائیں، جنہوں نے 4-5 ریکارڈ مانگے تھے تقریروں کے، اس کو پی اے سی کمیٹی میں بلا لیا گیا. سونیا یہ تو ہر طرف سے تو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جی کون کس کو کتنا دبا سکتا ہے. کاش ہماری یہ ایک تقسیم نہ ہوتی اپوزیشن اپنا اس میں سپریم کورٹ میں، تو یہ صورتحال نہ دیکھنے کو ملتی. دوسری بات یہ ہے کہ دلیپ صاحبہ جو عام طور پہ لوگ کہتے ہیں اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کے نقطہ نظر کو جتنا نقصان ہوا اسمبلیوں سے جانے کے بعد، اور پارلیمنٹ جو سو کالڈ پارلیمنٹ لوگ کہتے ہیں ادھوری ہے، اس میں سے ایک بڑی پارٹی اس میں ہے نہیں. اب آپ جس طریقے سے کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی غلطیوں کا احساس ہو رہا ہے، پھر آپ نے کچھ استعفے واپس لینے کی کوشش کی، 2 دفعہ آپ لوگ گئے قومی اسمبلی میں، اسپیکر صاحب نے آپ کو اندر ہی نہیں جانے دیا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اتنی غلطیاں کرنے کے بعد آج جو آپ سے غلطی ہیں اس کا نقصان آپ ہی کو سب سے زیادہ ہو رہا ہے، اور یہ ادھوری پارلیمنٹ کا فائدہ جو ہے نا یہ اٹھا رہے ہیں پی ڈی ایم والے؟ جی دیا کہ پی ڈی ایم والوں کو ان کا نہ اصول ہے نہ کچھ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ کیسی اسمبلی ہے، دونوں میں آپ کو بتاؤں گی. اسمبلی میں اگر ہم رہتے تو نہ یہ سال پر کر سکتے، نہ یہ اس وقت ہوتے کہ یہ پورے نظام کو درم برم کر کے اپنے آپ کو مقبولیت نامقبولیت کے، جس کو کہتے ہیں نا، اتنے نامقبول کبھی نہیں. نمبر 1 اور نمبر 2 ان کا جو بھرم تھا اور ڈھکوسلا تھا 13 کی 13 جماعتوں کا، وہ اس طرح سے عیاں نہ ہوتا. نمبر 3 ہم اگر پروونشل اسمبلیوں کو دیکھیں تو پروونشل اسمبلی میں آپ دیکھیں کہ اگر ایکس پرائم منسٹر اپنی حکومت ہوتے ہوئے پنجاب میں اپنے خلاف قتل کی ایک ایف آئی آر نہیں درج کرا سکتا تو وہ تو حکومت ایک محض ڈھکوسلا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے فنڈز بھی بند کر دیے تھے پنجاب کو اور اس کو، تو وہ ان اسمبلیوں کے ساتھ کیا کنٹینیو کرنا تھا. اور اگر اسمبلیوں میں ہم نہ چھوڑتے تو آج ہمارا یہ سٹانس جو ہے یہاں ہم گئے ہوئے ہیں کہ آئین توڑنے، آئین شکن، اور یہ واقعی ان کی جس کو کہتے ہیں نہ ان کو پارلیمنٹ کا، نہ ان کو عدالت کا، نہ قانون کا، نہ آئین کا، نہ پاکستان کا آج کچھ نہیں پتا. خاقان عباسی صاحب کھڑے ہو کے 2 دفعہ انٹرویو دے چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ جی 84 ارب روپے کا جو مفت آٹا ہے اس کے اندر 20 ارب روپیہ حکومت نے کرپشن میں کھا لیا ہے. آپ یہ چیزیں کبھی بھی سامنے نہ آتی اگر یہ حالات نہ ہو گئے ہوتے کہ ان کو پتہ ہے کہ اپنے حلقوں میں واپس نہیں جا سکتے، ہلکے چھوڑیں، یہ کسی ریسٹورنٹ میں واپس نہیں جا سکتے. آپ یہ دیکھیں پی ٹی آئی کا بیانیہ خوب بکا، اب تک بک رہا ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے پی ڈی ایم نے 2-3 دفعہ اپنا بیانیہ بیچنے کی کوشش کی، نہیں ہوئی، لیکن کہتے ہیں اس دفعہ ان کا بیانیہ بک گیا. یہ جو اداروں کے خلاف اور پھر مقتدر کے خلاف اور سپریم کورٹ کے خلاف جس طریقے سے اس کو ٹیک آؤٹ کیا ہوا ہے، لوگ کہتے ہیں اس سے شاید ان کو سیاسی طور پر فائدہ ہوگا اور اگلا الیکشن جیتنے میں ان کو
फ़ायदा मिलेगा इससे? आप समझती हैं ऐसा है? देखिए, आपने देखा होगा, मैं तो मतलब आप हर दिखाते हैं, अभी जो गैलप का भी आया था और वो सारा, उसके अंदर तो बेचारी मरियम, हम कहते हैं हमारी बेस्ट खिलाड़ी है, दोनों मरियम्स, वो जब आती हैं वो ऐसी बातें करती हैं, अपना नैरेटिव फैलाती हैं, और उसके बाद वो ज़मीन में गड़ जाती है उनकी और नामकबूलियत। इस वक़्त जो इनके सारे स्पोक्स पर्सन हैं, वो हमारे लिए खेल रहे हैं, बिकॉज़ वो जो कुछ कर रहे हैं अदालत के बारे में, कानून के बारे में, आइन के बारे में, ये वो जनरेशन है 90s वाली नहीं है। ये आपके बच्चे, मेरे बच्चे हमसे बहुत आगे हैं। एक क्लिक करते हैं, सारे स्टैटिस्टिक्स सामने आ जाते हैं, और वो इनसे डील कर रहे हैं, हम नहीं डील कर रहे। ये अवाम इनसे ये लड़ रही है, और अवाम कभी ना लड़ती है अगर वो ये ना देखती कि हमने अपनी हुकूमत सैक्रिफाइस की है, क्योंकि हम एक स्टांस पे खड़े, एक असूल पे खड़े। ठीक है। अच्छा अंदलीब अब्बास साहिबा, अब मसला ये है कि 14 मई को 9 दिन बाकी रह गए। गुज़िश्ता रोज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी अदालत के तारीख देने के इख्तियार को चैलेंज कर दिया और वाज़ेह तौर पर बता दिया कि हमारे साथ तो ताउन नहीं कर रहे इदारे, तो हम 14 मई को किसी सूरत इलेक्शन नहीं करा सकते। अभी 27 अप्रैल के फैसले के हवाले से कुछ देर पहले तहरीरी हुक्म जारी हुआ, अदालत कह रही है कि हम इम्प्लीमेंट कराएंगे फैसले को, लेकिन हुकूमत आप देख लें, वजीर दिफा के बयानात देख लें, वजीर दाखिला तो ये कह रहे हैं कि किसी सूरत ये हो नहीं सकता। नहीं अगर इम्प्लीमेंट होता अदालती हुक्म, तो फिर क्या स्ट्रैटेजी है पीटीआई की, क्या करेंगे आप? देखिए, इनकी हिस्ट्री है, तजर्बा इनको, ये जब भी इनके खिलाफ फैसले आते हैं ये उन पे हमला करते हैं। जजेस बेचारे अपनी जानें बचा के भागते हैं। जस्टिस अब्दुल कयूम मरहूम को ये चाहते हैं उसके मॉडल पे सारा कुछ किया जाए, तो ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन नई बात ये है कि इस दफा ये जब ये कर रहे हैं सारा कुछ, तो जमहूरियत और अमरियत और वो सारी इनके सामने आ गई, जो इनकी असलियत है वो सामने आ गई। अब अवाम खड़ी है, अब करेंगे क्या ये? जब इनको करना पड़ेगा ये इनकार कर देंगे और ये हमले करेंगे इस पे। हम पे तो जाती हमले हो चुके, कत्ल के हमले हो चुके, और इसी किस्म की कोशिशें इन्होंने FIA के उनके की। कुछ जो विटनेस होता है वो मतलब उसको हार्ट अटैक होता है, मर जाता है। लोग ये सारा कुछ देख रहे हैं, डिसीव नहीं हो रहे। जब ये नहीं करेंगे, मैं आपको बताऊं, अभी तक हमने लोगों को रोक के रखा हुआ है। आप देखती हैं कि खान साहब बार बार कहते हैं कि हमने पुरअमन तहरीक करनी है। मैं जब जाती हूँ लिबर्टी में, वहां प्रोटेस्ट होता है, लोग मेरे पीछे पड़ जाते हैं कि जी लीड करें, जाती उम्रा चलें, इधर चलें, उधर चलें, यहाँ क्यों बैठे हम? कब तक हम रोकेंगे? जब अवाम निकलेगी, मैं आपको बताऊं, अल्टीमेटली आप तहरीक चलाने की बात करेंगे एक दफा, फिर आपके लिए अंदली साहब बड़ी मुश्किलात होंगी। देखें, इमरान खान के केसेस गलत सही है, कॉल दी है, केसेस आप देख लें, जिस तरीके से आपको जकड़ दिया गया, आपकी पंजाब की लीडरशिप के खिलाफ हमले, गिरफ्तारियां, सारा कुछ होने के बाद कितना, मेरा सवाल आपसे कि कितना लोग कह रहे हैं अपने आप को आजमाएंगे, कितनी देर तक आपके लोग सड़कों पर रहेंगे और अपने अहदाफ हासिल कर पाएंगे? इत्तेशाम, आप माशाल्लाह बहुत एक्सपीरियंस्ड है, आपने बहुत मूवमेंट्स देखी हैं। अभी हमें साल से ऊपर हो गए हम सड़कों पे, और जिस तरह से हम हैं, मेरे ऊपर 7 केसेस, 4 दहशतगर्दी के। आज फिर दहशतगर्दी का वाकया हुआ पारा चिनार में। वो दहशतगर्द आके टीचरों को मार रहे हैं जिनको इनको देखना चाहिए, और मेरे जैसे बंदे को दहशतगर्द करार दे रहे हैं। सारा फोकस इसीलिए इसी पे है कि मैं अदालतों में फिरती रहूं, और मैं ATC, और मेरे पे 8 ATC, वो जो सबसे पता नहीं बड़ा जो जुर्म होता है, उस पे है। तो ये मेरा ख्याल है कि ये इस कदर जिसको कहते हैं, हमने एक साल जिस तरह हम टफ हो गए। इन्होंने, आपको याद है ज़मान पाक पे इन्होंने केमिकल भेजे, शेलिंग की, इन्होंने हेलीकॉप्टर भेजे, कंटेनर भेजे, रेंजर्स आ गए, पुलिस आ गई, इन्होंने गाड़ियां तोड़ी, बंदे मारे, औरतों को किया, हमारे वो जिले शाह को मार दिया, लेकिन हम वहां खड़े रहे। ये वो कहते हैं ज़मान पाक से असला निकला, वहां से साउथ वजिरिस्तान के ट्रेन दहशतगर्द पकड़े गए। वो आप देखें इत्तेशाम, ये अल्लाह का करना है कि वो सारी वीडियोस आ गई जिसमें ये खुद डाल रहे थे, पुलिस वाले खुद डाल रहे थे, और वो वीडियोस लोगों ने वायरल की, हमने नहीं, लोगों ने वायरल की। तो वो ट्रूथ इज ऑलवेज देयर। इसीलिए मैं कह रही हूँ ना कि ये वो अवाम नहीं है, ये वो अवाम है, और ये वर्कर्स हैं हमारे, जो कि अगले हमें 2 साल भी इसी तरह खड़ा रह के तो आप रहेंगे, लेकिन जो अहदाफ थे वो आप हासिल नहीं कर पाए। मसला ये कि सिर्फ तालिबा था कि इंतखाबात करा लिए जाएं, लेकिन सब कुछ करने के बावजूद भी वो आप हासिल नहीं कर पाए। बहरहाल मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ मजीद इश्यूज पर भी बात करेंगे। स्टे विद अस।
ब्रेक के बाद खुशामदीद। एहतशाम साहब, हमने देखा बड़े कंस्ट्रक्टिव माहौल में ये मुज़ाकरात शुरू हुए। एक दो मुलाकातों में या मुज़ाकरात में लग रहा था कि शायद मामलात बेहतरी की तरफ जाएं, लेकिन सर आप इन मुज़ाकरात की नाकामी का जिम्मेदार किसको ठहराएंगे? देखिए, कोई बीच में इंटरलोक्यूटर जिसको कहते हैं ना, कोई मीडिएटर बड़ा नहीं है इसमें। जो हमेशा हमने देखा माजी में मुख्तज़रा होती है या ये कि बड़ी पर्सनैलिटी होती है। नवाबज़ादा नसरुल्लाह मरहूम तो अब नहीं रहे। बात यह है कि दोनों के इंटरेस्ट और दोनों के पॉलिटिकल इंटरेस्ट और पर्सनल पैटी इंटरेस्ट माज़रत के साथ इतने ज़्यादा हैं, पीटीएम के भी और पीटीआई के भी, शायद पीडीएम के ज़्यादा हैं। वो इससे आगे निकलने के लिए तैयार ही नहीं। एक तो बच्चों को पता है इलेक्शन नहीं करवा रहे इसलिए कि इलेक्शन जीतने का माहौल नहीं है। फिर सोनिया देखें, ये जो हमारे मुल्क में जो ये सियासत है ना, इंतकामी सियासत, इसने बड़ा गर्क कर दिया। अभी इमरान खान साहब ने 70-80% पर्चे पीडीएम वालों पे गलत डाले थे और फिर कोई भी पर्चा इतना तकड़ा नहीं था मुकदमा जिसमें हम कहें कि उनको कन्विक्शन हुई हो किसी की। नतीजतन यही लगता है आम आदमी ले मैन जो है ना, वो यही कहता है कि जी गलत मुकदमे बनाए गए थे, सियासी मकासद के लिए बनाए गए थे। अभी आप देख लें मरियम नवाज साहबा क्या कहती हैं, तुमने मुकदमे किए इमरान खान को कह के, हमने भुगते, जेलें काटी, हमने मुसीबतें काटी, तुम भी जेलें काटोगे, मुकदमे काटोगे, उसके बाद तुम बाहर आओ। नतीजतन आप देख लें, अभी दान पांच की खातून है, अभी आप अंदलीब साहबा, अब उन बेचारी पे आप देखें 4 दहशत गर्दी के मुकदमे आप लगाएंगे तो क्या होगा। यही है मकसद, यही है कि आपने ये कहे तो हम भी ये करेंगे। अभी देखें पूरी कोशिश थी कि इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए, नहीं हो सके, किस्मत उनकी अच्छी है, वरना कहने वाले तो लोग कहते हैं कि एक दफ़ा उन्होंने जनाब डेफिनेटली उनको बताना था कि भाई आप कहाँ खड़े हैं। यही काम फिर उन्होंने करने की कोशिश की, परवेज़ लाई के साथ, उसकी भी बचत होगी। देखिए सोनिया, ये लड़ाई उस ज़ाती लड़ाई को वहाँ तक ले गए हैं कि राना सनाउल्लाह एक दफ़ा नहीं 20 दफ़ा कह चुके हैं कि जी अब ये तो फैसला या आप हैं या हम हैं। तो मेरा ख्याल है बीच बचाव कराने वाला नहीं रहा। फिर मैं आप देख लें मीडिया, माज़रत के साथ हमारा मीडिया का रोज़ का हम जो काम देख रहे होते हैं, लड़वाने का काम है ना। कितने प्रोग्राम है आपको कंस्ट्रक्टिव होते हैं, इकोनॉमी पे, सोशल इश्यूज़ पे होती है, हर वक्त यही है। बड़े बड़े एंकर्स हमारे यही सवाल कर रहे होते हैं कि किसी तरीके से कोई जनरेट हो, हीट जनरेट करे और डिफरेंसेस हो, एक दूसरे के खिलाफ बातें करे, उससे रेटिंग आ जाए। लेकिन इसने भी बड़ा गर्क किया। प्रिंट मीडिया में हम देखते हैं बहुत सारे वालों से चीज़ें ठीक हुआ करती थी, आज भी शायद हैं। एडिटोरियल लिखे जाते हैं, कहीं कहीं बड़ा वाज़े तौर पर लग रहा होता है, वो वार्न कर रहे होते हैं कि ये आपकी सियासी लड़ाई कहाँ से कहाँ ले जाएगी। बाय द वे, कल की ये खबर ने मुझे हिला कर रख दिया सोनिया। एक तरफ इनकी लड़ाई है, IMF के साथ जो मामलात होने जा रहे हैं, उन्होंने कहा कि जी अब आइंदा माली साल में जो पाकिस्तान का रेवेन्यू कलेक्शन होगी, वो कहते हैं कि सारा रेवेन्यू कलेक्शन के बाद जो इंटरेस्ट पेमेंट हमने करनी है ना, वो सारी की सारी भी चली जाएंगे तो इंटरेस्ट पेमेंट जो है ना पूरी नहीं होगी, यानी सूद जो देना कर्जों पे। और सवाल उन्होंने लिखने वालों ने उठाया, वो ये कहते हैं कि जी फिर आप बताएं डिफेंस बजट कहाँ जाएगा, तनख्वाहें कहाँ जाएंगी, उसके बाद गुर्बत का खात्मा, पेंशन। तो मेरा ख्याल है इन लोगों को एहसास ही नहीं है ये ज़ाती लड़ाई कहाँ से कहाँ ले गए। मेरा ख्याल है ये काश थोड़ा सा सोचें कि वो कहते हैं ना बेतरतीबी में तरतीब होती है, मुल्क का सोचें। लड़ाई भी लड़े सारी दुनिया में, अमेरिका में लड़ाई है, हिंदुस्तान में, लेकिन मुल्क तो चल रहे हैं ना। बिल्कुल। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कायरा साहब, अब सूरत हाल ये कि गवर्नमेंट किसी भी सूरत जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है 14 मई को इम्प्लीमेंट कराने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्म आया है 27 अप्रैल का। उन्होंने कहा हम 14 मई के फैसले पर कायम है और उस पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। अब सर, अदलिया के हवाले से जिस अंदाज में पार्लियामेंट से जो बयानात जा रहे हैं, जाहिर है गवर्नमेंट जो बात कर रही है, सर ये क्या होगा? अब अदलिया कह रही है हम इम्प्लीमेंट कराएंगे, गवर्नमेंट कह रही है किसी सूरत होने नहीं देंगे। ये महाजराई की तरफ नहीं जा रही सारी चीजें? अभी कोई शक रह गया जी महाजराई? बिल्कुल वाज़े तौर पे महाजराई है। लेकिन एक जरा गौर कीजिए, ये हुकूमत कोई महाजराई नहीं कर रही, कोई लड़ाई नहीं लड़ रही, बल्कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि पार्लियामेंट ने वाज़े तौर पे एक फैसला किया हुआ है, पार्लियामेंट ने ऐलान किया हुआ है कि अदलिया का 3-2 का फैसला हम मुस्तरद करते हैं और हुकूमत को पाबंद किया हुआ है कि हमने वो पैसे नहीं देने। लिहाजा अब हुकूमत पार्लियामेंट की बात मानेगी या अदलिया की? यकीनन पार्लियामेंट की। हमें किसकी बात माननी चाहिए? हम पार्लियामेंट की बात मानेंगे, सुप्रीम इदारा वो है। इस स्टैंड ऑफ को दूर करने के लिए इलेक्शन कमीशन ने भी एक रिव्यू फाइल किया हुआ है। अदालत से हमने बारहा दरख्वास्त की और अदालत ने एक वक्त निकाला कि जी आप मुज़ाकरात करके कोई डेट अगर निकाल लेते हैं तो फिर आगे भी चले जाएं तो रास्ता निकल आता है। अगर मुज़ाकरात के नतीजे में रास्ता आगे निकल आता है और आइन की वायलेशन नहीं होती तो फिर इस तरह कैसे हो जाएगी? और अगर इस तरह वायलेशन होती है और 14 मई से आगे जाता है तो
پھر یہ ہمیں سمجھ نہیں آیا. لیکن یہ بات بالکل طے شدہ ہے کہ ہمیں الیکشن کے اوپر ہمارا موقف کہ ایک دن الیکشن ہو, پارلیمان کا یہ فیصلہ ہے, اور پارلیمان کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم 4-3 کے فیصلے کو مانتے ہیں, 2-3 کو نہیں. تو چلے اس پہ قاری صاحب معذرت کے ساتھ اس پہ آج کلیریفائی کر دیں. میرا خیال ہے جو تھوڑے لوگ دیکھ رہے ہیں, زیادہ لوگ دیکھ رہے ہیں, اس پہ دو رائے قانونی طور پہ دونوں طرف موجود ہے, لیکن ایک سالڈ آرگومنٹ جو اس بارے میں ہے جو آپ لوگوں کے خلاف جاتا ہے, یہ 2-3 کا فیصلہ ایک عدالت میں فیصلہ ہوا تھا, یہ 3-4 کا فیصلہ مجھے بتائیں کسی عدالت میں ہوا تھا. اختلافی نوٹ لکھنے کے بعد اگر کسی نے کچھ کہہ دیا تو کیا یہ فیصلہ بن جائے گا؟ جی کیا ان جج صاحبان نے اپنی ذاتی حیثیت میں وہ باتیں, وہ کمنٹس دیے ہیں, لکھ کے اپنی رائے دی ہے؟ فیصلہ لکھ کے دیا جاتا ہے. سر وہ بینچ کا فیصلہ نہیں ہے, وہ کوئی بینچ نہیں بیٹھا تھا, وہ کسی بینچ کا حصہ نہیں تھا اس طرح. سنیے, تو بینچ تو مرضی سے توڑ دیا گیا نا, جو ان جج صاحبان کو مرضی سے الگ کر دیا گیا. یہ بھی ان جج صاحبان کی باتیں موجود ہیں. دو تو خود ہی چھوڑ کے گئے قاری صاحب, دو نے تو ریفیوز کیا تھا. نہیں, مجھے بات کرنے دیجیے ذرا پلیز, آپ کا سوال آ گیا, مجھے بات کرنے دیجیے. یہ بات باقاعدہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا ریکارڈ پہ موجود ہے کہ میں نے بینچ سے الگ ہونے کی استدعا نہیں کی, مجھے الگ کر دیا گیا. اس بینچ کو 7 سے 5 خود کر دیا گیا, یہ بات یاد رکھیے. لہذا ایسی صورت میں جن جج صاحبان نے اپنا اوپینین لکھ کے اپنے دستخط کر کے دیا, وہ فیصلے کی حیثیت ہی رکھتا ہے. وہ ان کی کوئی کسی ٹاک شو میں بیٹھے ہوئے میری طرح گفتگو کرتے ہوئے بات نہیں ہے. تو قاری صاحب ایک سیکنڈ, قاری صاحب ایک اور چیز واضح کر دیجیے گا, یہ جو بار بار جس طریقے سے ٹیک آن سپریم کورٹ پہ کیا جا رہا ہے, پارلیمنٹ میں آپ لوگوں کا رویہ کچھ ہے, اور آپ کے وکلا جب سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو وہاں تو کہتے ہیں جی آپ کے فیصلوں کو مانیں گے, پروسیڈنگ کو مانیں گے, پارلیمنٹ میں کہتے ہیں ہم آپ کو نہیں مانتے. تو یہ دورہ معیار کیا ہے سر؟ ہم عدلیہ کا ہی فیصلہ ہے نا جی, 4-3 کا, جس کو ہم مانتے ہیں کیونکہ وہ میجورٹی ججمنٹ ہے. تو یہ بات تو واضح ہے نا کہ ہم کسی اور ادارے کے فیصلے کو تو نہیں مان رہے, عدلیہ کے فیصلے کو ہی مان رہے ہیں. لیکن سر کیا آئین کے اندر یہ نہیں لکھا کہ اسمبلی تحلیل ہونے کے 90 روز کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے؟ 9 رکنی بینچ سے لے کر ابھی تک کسی ایک جج صاحبان نے بھی یہ نہیں کہا کہ 90 روز کے اندر اندر الیکشن نہیں ہونے چاہیے. اختلاف تو صرف سو موٹو کا ہے, معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں اختلاف اس بات پر. دوسرا سر, یہ اچھی ریت قائم کی جا رہی ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت کے فیصلے کی حکم عدولی کی جا رہی ہے. ایسے تو سر سپریم کورٹ کے ہر فیصلے کو کل کو کسی کی بھی حکومت ہوگی تو پارلیمنٹ رد کر دے گی. سر ایسے ریاست کیسے فنکشن کرے گی قائرہ صاحب؟ ملک کا سب سے بڑا اہم اور باوقار ادارہ پارلیمان ہے, اس کو بے توقیر کرنے کا رواج کس نے ڈال دیا ہے؟ اس کو سیٹیسفائیڈ کرنے کا اختیار کس نے ڈال دیا ہے؟ مجھے حیرانگی ہے کہ آپ لوگ سپریم کورٹ, مجھے بھی سپریم کورٹ بہت پیاری ہے, مجھے سپریم کورٹ کا بہت احترام ہے. میں اس بات کو بھی مانتا ہوں کہ جمہوری نظام ایک آزاد عدلیہ کے بغیر نہیں چل سکتا, لیکن میں سپریم کورٹ کو سپریم کورٹ مانتا ہوں, سپریم ادارہ نہیں مانتا. میں سپریم ادارہ پارلیمان کو مانتا ہوں, جہاں عوام کے نمائندے بیٹھ کے فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ عدلیہ کو بھی اپنے آپ کو, اپنے کنڈکٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, جج صاحبان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, اور آپ کو بھی بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. ون سائیڈڈ ہو کے نہیں کرنی چاہیے. اندلیب صاحب ابھی قاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں, وہ اس پہ رسپونڈ کرنا چاہیں گی. قاری صاحب جو اندلیب کہہ رہے ہیں آپ ان سے ایگری کرتے ہیں, اور خاص طور پہ یہ بتائیے گا کہ جو بار بار یہ 3-4 کی اور 2-3 کی بحث ہو, پھر عدالت میں کچھ ہے اور پارلیمنٹ میں کچھ ہے, پارلیمنٹ لوگ کہتے ہیں ادھوری پارلیمنٹ ہے, ایک بندہ جو پی ایم ایل این کا ٹکٹ مان رہا ہے اس کو لیڈر آف دی اپوزیشن راجہ ریاض کو بنایا ہوا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کا سٹانس ہے اس میں وزن ہے؟ جی اندلیب صاحبہ. دیکھیں احتشام, جیسے میں نے کہا کہ بہت obvious ہو گیا نا, اور یہ بچے کو پتا ہے اب کہ یہ وہی عدالت تھی, یہ پچھلے سال یہ وہی سو موٹو تھا, وہی جج تھے, بلکہ ہماری حکومت نکالی گئی, پوری حکومت الٹ دی گئی. ہم نے افسوس کیا اور ہم عوام میں چلے گئے, اور عوام میں مسلسل ہے. ان کا تو ایک آئینی ہے کہ جی 90 دن میں انتخابات ہیں کہ نہیں, اس پہ سو موٹو پہ بھی اعتراض ہے, اس پہ ججز پہ بھی اعتراض ہے, ان کی ویڈیوز بھی آ رہی, آڈیوز بھی آ رہی. پچھلے سال کیوں نہیں آ رہی تھی؟ پچھلے سال یہی ان کے پی ڈی ایم کے لوگوں نے, آپ ٹویٹیں دیکھیں, ان کے بیان دیکھیں, ایسے ججز, ایسا فیصلہ, ایسی آئین کی پاسداری دنیا میں کہیں نہیں ہوئی. تو فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اس وقت ان کو فائدہ ہو رہا تھا, حکومت میں آ گئے. اب یہ حکومت کی بات نہیں, چھوٹی سی بات ہے کہ بھئی 90 دن میں انتخابات کراؤ. ان کو پتا ہے کہ یہ بری طرح ہاریں گے, تو اب جسٹس عبد القیوم والی عدالت چاہیے جس میں ایک فون کریں,
اور کہیں کہ جی فلانی فلانی حکومت ہے، بے نظیر ہے، شہباز شریف ہے، اس کو ادھر کر دو ادھر کر دو، اور اگر نہ مانے تو پھر ہم حملہ کر دیں. اب حملہ کرنے کو یہ تیار ہے، یہ کہہ رہے ہیں ججز آئیں، ہم ان کی پریویلیج کمیٹی میں ان کی خبر لیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے. تو بڑا obvious ہے، اسی لیے بیچاروں کو اتنا مسئلہ ہے. یہ لوگ پبلک میں جا ہی نہیں سکتے، یہ ریسٹورینٹس میں بیٹھے ہوتے ہیں، لوگ ان کو پکڑ لیتے ہیں، یہ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، لوگ ان کو پکڑ لیتے ہیں. اور ان کو اگر یہ ذرا سا بھی کانفیڈنس ہوتا کہ یہ ووٹ لے سکتے ہیں تو یہ اس طرح سے ڈیسپریشن میں روز جو ہے لاس چینج کر کے یہ اس طرح سے بہیو نہ کریں. مجھے پتا ہے اس وقت پاکستان رابطہ منقطع ہو گیا، رابطہ منقطع ہو گیا. جی اندلیب صاحب بات مکمل کریں، پھر میں احتشام صاحب کے پاس آتی ہوں. جی اکنامک کنڈیشن پہ کتنی ڈیبیٹس ہوئی ہیں، عام آدمی کی مصیبت پہ. ان کا اپنا بندہ کہہ رہا ہے کہ جی 84 ارب میں سے 20 ارب کرپشن میں کھا گیا خاقان عباسی، ایکس پرائم منسٹر. کتنی ڈیبیٹس ہوئی ہیں پارلیمنٹ پہ اس بات پہ. تو عوام کو نظر آ رہا ہے کہ یہ پارلیمنٹ جرائم پیشہ لوگوں کو ہمیشہ کے لیے حکمران بنانے کے لیے یوز ہو رہی ہے. اسی لیے تو عوام جو ہے ان کو ایک سیکنڈ کے لیے برداشت نہیں کرتی جب یہ آتے ہیں. اسی لیے تو آپ دیکھیں کہ وہ آج کل ارشد شریف کا وہ تھا، اور جب یہ گئے ہیں میاں جاوید لطیف وہاں کیا ان کا حال ہوا، یہ بیٹھ ہی نہیں سکے، بھاگ گئے ہیں وہاں سے، بیکاز دے کانٹ آنسر. یہ پبلک کو کہیں بھی جا کے مل نہیں سکتے. ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن. لیکن احتشام صاحب اب مسئلہ یہ کہ ایک بات ہوتی ہے فیصلوں پر اختلاف کرنا، اختلاف رائے رکھنا، یہ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح کی زبان پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر استعمال کی جا رہی ہے ڈیلیبریٹلی حملہ آور ہے یا پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس انداز میں عدلیہ منقسم ہے، آپ کو لگتا ہے کہ پریشر لے گی عدالت یا اپنی آئین کے مطابق وہ فیصلہ دے گی؟ جب بھی عدالت کی طرف سے کوئی ایسی چیز سامنے آئی جس کو پی ٹی ایم کے موقف سے جو ملتی نہیں تھی، اس کے بعد آپ نے دیکھا ریاکشن ہوا. آج جو آپ نے آج دیکھیں جس انداز سے انہوں نے کہا کہ جی ہم 14 مئی والی بات پہ قائم ہیں، اس کا مطلب ہے آپ دیکھیں اب دوبارہ جب ہاؤس سیشن ہوگا قومی اسمبلی کا، پھر اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. اصل بات سنیے یہ کہ 90 دن کی بات جو ہے نا وہ پی ڈی ایم کے لیے چھیڑ بن گئی ہے. ابھی لوگ عام طور پہ یہ بات کرتے ہیں کہ بھی جس طرح ہم بھی کرتے ہیں 15 ججز میں سے کسی جج نے کہا کہ 90 دن کے الیکشن سے آپ آگے جا سکتے ہیں. اخبارات کے ایڈیٹوریل دیکھنے، جتنے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں جو ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، وہ بھی ایون پاکستان بار کونسل والے بھی نا وہ ڈائریکٹلی اس بات پہ نہیں آتے، وہ کہتے ہیں جی بات تو صحیح ہے. اب سوال ساری دنیا یہ پوچھ رہی ہے کہ جی الیکشن میں آپ اس لیے نہیں جائیں گے کہ اس وقت ماحول نہیں ہے. ابھی دیکھیں پی ٹی آئی نے تو اپنے سارے کے سارے پنجاب میں اپنے جو ایم پی ایس تھے ان کے فائنل کر لیے نام. ادھر سے آپ دیکھ لیں انہیں پتہ ہے الیکشن نہیں کرانا. پی ایم ایل این نے ابھی تک آپ دیکھیں کوئی ہل جل نہیں ہے وہاں پہ. تو سوال اس وقت یہی ہے کہ جی الیکشن ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. لوگ کہتے ہیں جی 14 مئی کو تو بہرحال نہیں ہونے. اب آگے یہ تھا کہ جو سپریم کورٹ نے ایک گریس دکھائی تھی کہ بیٹھ کے فیصلہ کرے تو اس کو پنچایت کا نام دے کے خوار کرنے کی کوشش کی گئی. میرا خیال ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرا خیال ہے پولیٹیشین جو ہے نا ان کو ریئلائز کرنا پڑے گا. اور پھر معذرت کے ساتھ سونیا 16 سپٹمبر کو چلے جائیں گے بنیال صاحب, اس کے بعد قاضی صفاز آئیں گے تو ان کے ساتھ بھی یہ ہوگا. کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ سٹیج سیٹ ان کے کیا جا رہا ہے. دیکھیں جب وہ آج کیا خیال ہے کہ ہر فیصلہ وہ ان کی مرضی کا کریں گے؟ نہیں, انہیں بھی اپنی ریپوٹیشن کا خیال ہوگا, انہیں بھی پتہ ہے کہ دنیا دیکھ رہی ہے. میرا خیال ہے اس وقت ڈیسپریشن ہے سونیا, لڑائی اس تک چلی گئی ہے آگے کہ دونوں پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں. ٹھیک ہے, دونوں کسی صورت پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے, لیکن اس سب کا کیا نکلے گا اس پر بھی بات کریں گے. بریک کے لیے کہا جا رہا ہے مختصر بریک لیتے ہیں, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. اندلیب عباس صاحبہ, مسئلہ یہ ہے کہ مذاکرات تو ہو گئے ناکام, آپ کی بات تو کسی سطح پر مانی نہیں جا رہی, بہت زیادہ تنقید آپ پر ہوتی ہے کہ آپ کی جماعت کی جانب سے بھی ہٹ درمی دکھائی جا رہی ہے. مذاکرات کے حوالے سے آپ نے پہلے ہی شرط رکھ لی کہ 14 مئی سے پہلے آپ اسمبلیاں تحلیل کر لیں, اس کے بعد کوئی بات آگے بڑھے گی. آپ کو نہیں لگتا کیونکہ مڈل گراؤنڈ تلاش کرنا چاہیے, ادروائز تو مشکلات آپ کے لیے بڑھ رہی ہیں؟ دیکھیں سونیا, کبھی بھی اصولی فیصلے اور ایسے مجرموں کے خلاف جنہوں نے, میں تھوڑا سا معذرت کے ساتھ کہوں گی کہ یہ جو کیسز ہوئے ہم پہ, یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جو کہ دوسروں پہ ہوئے ہوں. پہلی بات تو یہ کہ تقریباً 147 کیس خان صاحب پہ ہیں. ہسٹری میں کبھی بھی کسی بھی بندے کے خلاف 20, 25, 30 کیسز سے زیادہ نہیں ہوئے. نمبر 1. نمبر 2, یہ جو ان کے خلاف کیسز تھے سارے 98% یہ وہ پرانے کیسز تھے جو انہوں نے آپس میں کیے ہوئے. آپ کو یاد ہوگا وہ چودھری نثار
کتنی لمبی لمبی پریس کانفرنسیں کرتے تھے, دکھاتے تھے کہ یہ زرداری نے یہ کیا ہوا ہے, ایان علی کے اور سارے وہ جو تھے, اور ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا کیس, اور یہ سارے یہ پرانے کیسز ہیں جو انہوں نے دبا دیے ہوئے مکمکا کر کے. ہم نے تو صرف 2 نئے کیسز ان پہ کیے تھے, ایک وہ ٹیٹیوں کا کیس تھا اور وہ دوسرا, باقی تو سارے کے سارے 20-20 سال پرانے کیسز تھے. اور دوسرا ہمارے خلاف جو کیسز ہیں وہ کرپشن پہ ہارڈلی کوئی ہے. 98% کیسز جو ہمارے خلاف ہیں وہ سیڈیشن پہ اور دہشت گردی پہ ہیں, بغاوت پہ ہیں, کہ آپ نے یہ ٹویٹ کیوں کی, یہ کیوں کیا, وہ کیوں کیا. یہ تو ٹوٹلی فریولس کیسز ہیں. پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا تاثر گیا, خاص کر ابھی جو وزیر داخلہ ہیں رانا ثناء اللہ, ان کے خلاف جو منشیات کا کیس بنایا, اس پر بعد میں فواد چودھری صاحب نے کہا کہ یہ کیس نہیں بننا چاہیے تھا. وہ کسی اور نے بنایا, ہم نے نہیں بنایا. میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ آپ گن لیں کہ کبھی 150 کیس ایک بندے پہ نہیں ہوئے. دوسرا, ان کے جو کیسز ہیں ان میں سے 98% کیسز وہ ہیں جو انہوں نے آپس میں کیے ہوئے تھے. ہم نے صرف شاید 2 یا 3 کیس کیے ہوں گے. تیسرا, ہمارے ان کے کیسز 98-99% کیسز کرپشن, اسکیمز, سستی روٹی آٹا, یہ اس پہ ہیں. ہمارے جو ہیں وہ کیسز ہیں دہشت گردی اور سیڈیشن, اور سیڈیشن تو انہوں نے کیس بین کر دیا ہے ہائی کورٹ سے, تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے. اور یہ کہنا کہ جی ہم یہ اب جو ان کے ایون فیلڈ کے کیسز ہیں کتنے پرانے کیسز, اور ہم نے کیا پناما لیکس پہ آیا, ہم نے تو نہیں وہ لے کے آئے تو پناما لیکس. چلیں اس حوالے سے تو اندلیب صاحب بڑا کرٹیسزم یہ ہوتا ہے کہ وہ باجوہ صاحب بھی کہتے ہیں کہ مجھے عمران نے کہا تھا کہ میں نے پوچھا کیا کروں, انہوں نے کہا سب کو اندر کرنے میں میری مدد کرو, انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی ایسا اختیار نہیں ہے. اچھا اندلیب ایک بتائیے گا, مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے, بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ نے سب لوگوں سے لڑائی لڑ لی جس کا آپ کو نقصان ہوا. ابھی آپ دیکھ لیں الیکشن کمیشن دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں اس انداز سے افواج پاکستان دیکھ لیں, کوئی ایسی سیاسی جماعتیں دیکھ لیں, آپ نہیں سمجھتی کہ کوئی طریقہ کار ایسا رہنا چاہیے کہ آپ کا کوئی دوست رہتا تو آپ کی مشکلات سے نکالتا؟ اصل میں احتشام آپ بات صحیح کہہ رہی ہیں. ہر دفعہ کیا ہوتا تھا, ایک جماعت آئی, کچھ ادارے اس کے ساتھ تھے, دوسری جماعت اس کے خلاف ہو گئی, اور پھر اس کے بعد مکمکا ہو گیا, دوسری جماعت آ گئی. یہ پہلی دفعہ ہے کہ یہ سارے اکٹھے ہو گئے, اور ہم نے پریڈکٹ کیا تھا کہ یہ شریک جرم ہے سارے. تو کیا کہتے ہیں نا, انہوں نے اکٹھے ہو کے جو کچھ کیا ہوا پاکستان میں, کھایا پیا لوٹا, اکٹھے ہو کر کیا. آپ کا یہ موقف ہے. بہرحال وقت ختم ہو گیا ہے. بہت بہت شکریہ رہنما اندلیب عباس صاحبہ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھی. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.